अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैपिटल इनसाइड के एक नए प्रोग्राम के साथ राना उस्मान मुजफ्फर और मोहम्मद ज़रीफ़ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। आज के प्रोग्राम में एक दफ़ा फिर हम बात करेंगे शाहिद लुंड बलोच, जिसको पुलिस मुकाबले में मार दिया गया है। उस हवाले से कुछ अहम इंकशाफात जो हैं वो सामने आए हैं, जैसे कि शाहिद लुंड बलोच जब मंजर आम पर आया तब से ज़रीफ़ जो है वो इस मामले को रिपोर्ट कर रहे हैं, और उसके बाद उसने सोशल मीडिया ज्वाइन किया, टिकटॉक बनाया, यूट्यूब बनाया, और उसके बाद वो सोशल मीडिया स्टार बन गया। और आज जो है उसके हवाले से जो इंकशाफात हुए हैं उसी हवाले से ज़रीफ़ बताएंगे। ज़रीफ़, जैसे कि कुछ चीज़ें सामने आई हैं कि क्या इसको पुलिस मुकाबले में मारा गया शाहिद लुंड बलोच को, या फिर कोई और तरकीब इस्तेमाल करते हुए अपने ही साथियों की फायरिंग से जो है शाहिद लुंड बलोच को मरवाया गया। तो इस हवाले से ज़रा हमारे व्यूवर्स को तफसीली तौर पे बताइएगा हुआ क्या। राना उस्मान साहब, बहुत शुक्रिया। आपको पता है कि कच्चे के हवाले से, क्यों आपको पता है जो सोशल मीडिया में कच्चे के हवाले से जो हमने प्रोग्राम किया था, तकरीबन उसके जो है 55,000 लोगों ने देखा था जो कच्चे के हवाले। उसके बाद मुताबिक वीडियो है हमारी कच्चे के हवालों से लोगों को, क्योंकि हमने उस प्रोग्राम में ये बताया था कि कच्चा है क्या, कच्चे के मेले वकूफ़ के बारे में सबसे पहले लोगों को हमने बताया था, और शायद लुंड के हवाले से भी बताया था। और यहाँ तक मैं आपको बताऊँ कि शायद लुंड के साथ एक दोस्त के ज़रिए जो है वो बात भी हुई थी। उसने हमारा प्रोग्राम देखा था और उसके बाद उसने कहा था कि हम जो है वो आपको कैपिटल इनसाइट के जो नाज़रीन हैं उनके लिए वो हमें इंटरव्यू देना चाहते थे, देना चाहते थे। लेकिन फिर कुछ ऐसी मसरूफियात हुई, आपको पता है हमारी अपनी मीडिया की मसरूफियात होती है, जिसकी वजह से मैं उनका इंटरव्यू नहीं कर सका। सबसे बड़ी खबर जो 2 रोज़ पहले आई थी कि शाहिद लुंड बलोच जो है वो पुलिस मुकाबले में मारे गए हैं। इसके हवाले से आज के प्रोग्राम में मैं आपको हक़ाइक़ बताऊंगा कि असल हक़ाइक़ है क्या, उसके अलावा शाहिद लुंड को क्यों मारा गया। और जैसे कि मैंने अपने प्रोग्राम का थंबनेल रखा है, ये सिर्फ थंबनेल नहीं है, ये मैं आपको आज हकीकत बताऊंगा कि बानी पीटीआई से जो है वो शाहिद लुंड का क्या ताल्लुक़ था, और शाहिद लुंड की जो बातें थी वो कौन कौन से आला हुकाम तक पहुंचती थी, कौन कौन से ऐसे लोग थे जो शाहिद लुंड का प्रोग्राम देखकर उन्हें गुस्सा आता था, और शाहिद लुंड अपने प्रोग्राम में जो बातें करता था। उस हवाले से आज के प्रोग्राम में मैं आपको तमाम तरह हक़ाइक़ बताऊंगा। लेकिन उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल कैपिटल इनसाइट को जो है वो सब्सक्राइब कर लें। जो बेल आइकन का बटन है उसके ऊपर भी क्लिक कर लें ताकि हमारी आइंदा आने वाली हर वीडियो जो है वो आपको मिल सके। तो फिर हम आते हैं अपनी बात के ऊपर। राणा साहब, शाहिद लुंड बलोच जो है इसके बारे में पुलिस ने ये दावा किया है कि कच्चा बंगला अच्छा के पास, ये थाना उमरकोट की हदूद में ये इलाका है, शाहिद लुंड की, वहाँ से जो है वो पुलिस ने कहा कि पुलिस मुकाबला हुआ है, और उस मुकाबले के बाद जो है हमने जो है वो शाहिद लुंड बलोच को मार दिया। तो ऐसी कोई बात नहीं थी, पुलिस ने नहीं मारा, ये बात गलत है। जो इन्फॉर्मेशन आ रही है कि उसे उसके अपने एक साथी ने, उमर लुंड ने मारा, अगले प्रोग्राम में मैं इस पर बात करूंगा कि उमर लुंड ने जो मारा उसके हवाले से जो बातें फैलाई जा रही है मैं उसके हवाले से करूंगा। लेकिन आज के प्रोग्राम में मैं बताऊंगा कि शाहिद लुंड जो है उसको मारे जाने की जो इतला थी वो जो है वो सामने आई। बाद में इसकी तस्दीक हो गई कि उसमें उसके बाद जो उमर लुंड है उसने बाकायदा गिरफ्तारी दे दी, और ये हकीकत जो है वो हमारे सामने आई। असल मसला ये था कि इस मुल्क में देखिए, सोशल मीडिया पे भी कहा जा रहा है और जो चीज़ें सामने आ रही है कि यहाँ पे कोई, जब तक शाहिद लुंड चोरी करता था, जब तक शाहिद लुंड डकैती करता था, वो डाकू था, किसी को उससे मसला नहीं हुआ। लेकिन जब से शाहिद लुंड जो है सोशल मीडिया पर आया, उसने अपने बच्चों के लिए स्कूल मांगा, उसने अपने हकूक़ की बात की। मुतादिद वीडियोज़ में शाहिद लुंड ने बाकायदा हुकूमत को ऑफ़र्स की थी कि आप लोग जो है वो हम असला फेंकते हैं, अब हमारे लिए आम माफ़ी का ऐलान करें तो हम असला जो है फेंकते हैं। ना सिर्फ मैं फेंकूंगा बल्कि दीगर जो डाकुओं ने असला उठाया है हम उनको भी कहेंगे। मुतादिद बार शाहिद लुंड ने जो है वो ऑफर्स दी। उसके अलावा जो अपना शाहिद लुंड बलोच था, उसका मुझे जो सबसे बड़ा कसूर नज़र ये आ रहा है कि वो अब सवाल करता था, वो अब जो है मुक़्तदरा से, ताकतवर लोगों से भी सवाल करता था। वो जो है वो हुकूमत के ऊपर, पंजाब हुकूमत को तनकीद का निशाना बनाता था। उसके अलावा मुल्क के हर वो शख्स जो सरकारी वसाइल के ऊपर बैठा हुआ है, सरकारी वसाइल का ज़िया करता है, इस कौम के पैसे को लूट रहा है, आप उसकी सोशल मीडिया की वीडियो दिखाएं, वो उनको तनकीद करता था। और शाहिद लुंड सवाल करता था
کہ ہمارے بچوں کے لیے اسکول کیوں نہیں ہے، ہمارے لیے وہ جو تمام سہولیات کے وہ اکثر کا پولیس کے حوالے سے بھی کہا کرتا تھا کہ پولیس ہمارے بے گناہ بعض لوگوں کو پکڑتی ہے، اپنے حوالے سے بھی وہ بتایا کرتا تھا کہ میں ڈاکو کیوں بنا، کس طرح، وہ جو سٹوری سچ ہے یا جھوٹ ہے، لیکن شاہد لونڈ جو ہے اس نے سوشل میڈیا کے اوپر اپنی کافی ساری جو فین فالوئنگ ہے وہ اس نے جمع کر لی تھی، اور جو شاہد لونڈ کو مارنے کی سب سے بڑی وجہ جو لوگ کہتے ہیں جو وجہ سامنے آئی ہے کہ شاہد لونڈ جو ہے بانی پی ٹی آئی عمران خان کا حمایتی تھا۔ آپ کو سوشل میڈیا پر اس کی درجنوں ویڈیوز ملیں گی جس میں وہ عمران خان کو کہتا تھا کہ قوم کا ایک ہی لیڈر ہے جو عمران خان ہے، جو میرے اور آپ کے حقوق کی جنگ لڑ رہا ہے، اور ایک جو ڈاکو ہے لوگ اکثر اس کو، آپ دیکھیں شہباز گل نے جو ہے وہ اس کے اوپر متعدد، جب اس کی زندہ تھا اس وقت شہباز گل نے متعدد بار شاہد لونڈ کے حوالے سے بات کی۔ شہباز گل کا کہنا تھا کہ یار ایک ڈاکو کو تو پتہ ہے کہ عمران خان جو ہے اس قوم کی جنگ لڑ رہا ہے، لیکن اس قوم میں یہاں لوگوں بہت سارے ایسے لوگ ہیں جنہیں اس بات کا نہیں پتہ۔ اس کے علاوہ عمران ریاض کو آپ نے دیکھا، شاہد لونڈ اتنا فیمس ہو گیا تھا، فیمس سوشل میڈیا کا ہو گیا تھا، میں نے کل اس کا چینل دیکھا تو تقریباً 20,000 سے زائد اس کے جو سبسکرائبر ہیں۔ آپ کو پتہ ہے بڑے بڑے صحافی کو، بڑے بڑے لوگوں کو اپنے جو فالورز ہیں یوٹیوب پہ یا آپ کے ٹک ٹاک پہ، اسپیشلی یوٹیوب کے اوپر آپ کو اپنے فالورز بڑھانے کے لیے سالوں لگ جاتے ہیں۔ رانا عثمان صاحب ہمارے بڑے بڑے صحافی ہیں، یوٹیوب چلا رہے ہیں لیکن ان کے چینل نہیں چل رہے۔ شاہد لونڈ جو تھا وہ ایک فیمس ہو گیا تھا، اور اس کے حوالے سے وہ جو ہے بانی پی ٹی آئی سے کچھ خبریں یہ بھی آ رہی ہیں کہ وہ کھل کر بانی پی ٹی آئی کی حمایت بھی کرتا تھا، اور اب وہ جو ہے یہ بھی اطلاعات آ رہی تھی کہ اگر کوئی ملک کے اندر کوئی پروٹیسٹ چلتا ہے کچے کے علاقے میں، آگے پیچھے اگر کوئی موومنٹ چلتی ہے بانی پی ٹی آئی کے لیے، تو شاہد لونڈ یہ چاہتا تھا کہ اگر کوئی کچے کے علاقے سے یا رحیم یار خان سے یا آگے پیچھے سے بانی پی ٹی آئی کے حق میں اگر کوئی جو ہے وہ کوئی موومنٹ چلتی ہے تو وہ اس بات کا خواہشمند تھا کہ میں عمران خان کے حق میں اس موومنٹ میں حصہ لوں گا۔ تو یہ بات جو ہے وہ ظاہر ہے ہمارے اداروں تک پہنچی، اور سب سے بڑی بات ہے کہ شاہد لونڈ جو ہے رانا عثمان صاحب وہ تنقید کرتا تھا، اور تنقید کر کے وہ اپنے حقوق مانگنے کی بات کرتا تھا۔ شاہد لونڈ کہتا تھا کہ بھائی ہمارا کیا قصور ہے، تو اور شاہد لونڈ خصوصاً سیاست کے حوالے سے پولیٹکس میں تھا، پی ٹی آئی کا جھنڈا اپنے عقب میں شاہد لونڈ لگا کر رکھتا تھا۔ اس کے علاوہ شاہد لونڈ جو ہے وہ جو ہے اکثر ہم نے دیکھا وہ باتیں کرتا تھا۔ اچھا نہیں ظریف، جیسے کہ آپ نے بڑی تفصیلات سے بتایا کہ شاہد لونڈ اصل میں جو اس کے اوپر فیمس ہونے کا قصور تھا، اسی وجہ سے شاہد لونڈ مارا گیا، لیکن آپ کو نہیں لگتا کہ شاہد لونڈ کے اوپر جو 28 مقدمات تھے، مختلف سنگین مقدمات بھی بتائے جاتے ہیں، تو آپ کے کوشچن بھی ایک اچھا ہے کہ جب وہ اس پہ اتنے سنگین مقدمات تھے تو گرفتار کیوں نہیں کیا گیا؟ کیا ابھی پولیس مقابلے میں صرف شاہد لونڈ مارا گیا کہ کیا وہ ڈاکو بھی مارے گئے جنہوں نے 12 پولیس اہلکاروں کو شہید کیا تھا؟ ان کا کوئی عطا پتہ ہے کہ بس ان کے خلاف کوئی کارروائی نہیں؟ آپ کو پتہ تو ہے کہ وہ جب شاہد لونڈ زیادہ مشہور تب بھی ہوا جب کچے کے علاقے میں، آپ کو پتہ ہے جو پولیس سے 12 پولیس اہلکاروں کو شہید کر دیا تھا، تو اس کے بعد وہ ٹیلی فون کال اس کی وجہ شہرت بنی تھی، جس میں کچے کا ڈاکو شاہد لونڈ جو ہے وہ سوشل میڈیا پہ آ کے کہتا ہے کہ میرے، کیونکہ پنجاب پولیس نے تقریباً 20 کے قریب جو ہے وہ افراد کے نام جاری کیے تھے، پاکستان کے مختلف جو مشہور اخبار ہیں ان کے اندر ایک اشتہار دیا تھا جس میں کہا گیا تھا کہ ان تمام ڈاکوؤں کی سر کی قیمت 1 کروڑ روپیہ رکھی گئی تھی۔ اب مجھے یاد نہیں 10 یا 20، لیکن ایک بڑی تعداد میں ڈاکوؤں کی جو ہیں وہ تصویریں بھی دی گئی تھی، ان کے سر کے اوپر 1 کروڑ روپیہ قیمت مقرر کی تھی، اور وزارت داخلہ پنجاب کا نمبر تھا، تو شاہد لونڈ نے وزارت داخلہ پنجاب کے اس نمبر کے اوپر کال کرتا ہے۔ یہ اس کی مشہوری کی وجہ تھی، جو اس کی وہ ٹیلی فون کالز ملین لوگوں نے دیکھی، جس میں کال کر کے وہ بتا رہا ہوتا ہے کہ بھائی میں نے نہیں مارا، میرا نام آپ نے کیوں ڈالا ہے، یہ تو آپ نے خواہ مخواہ میرا نام ڈال دیا۔ تو اس کے بعد پھر شاہد لونڈ سامنے آیا۔ شاہد لونڈ جو دیکھیں جو ہے وہ اپنی اس زندگی سے جو جرائم تو اس نے کیے تھے، 28 مقدمات اس کے اوپر تھے، لیکن شاہد لونڈ نے ساتھ ساتھ سوشل میڈیا پہ آ کر اپنے جرائم کی وجہ اس نے بتایا تھا کہ ہمارے ساتھ ناانصافیاں ہوتی رہیں، ناانصافیوں کی وجہ سے شاہد لونڈ کا کہنا تھا کہ میں اس جرم کی دنیا کی جانب آیا ہوں۔ اب شاہد لونڈ جو ہے اپنی ناانصافیوں کی وجہ بھی بتا رہا تھا، اور ساتھ ساتھ وہ بتا رہا تھا کہ کیا وجوہات بنی کہ میں اس جو ہے وہ جرم کی نگری میں کیوں آیا۔ تو اس نے جو ہے متعدد بار وہ اس دنیا سے تنگ آ چکا تھا، وہ کہہ رہا تھا کہ یار اگر، اور یقین آپ کو پتہ ہے سب سے زیادہ وہ اپنے بچوں کے لیے اسکول مانگ رہا تھا، اور وہ کہہ رہا تھا یار کہ میں جس طرح
डाकू हूँ, मेरे बच्चे इस तरह डाकू ना बने। पूरी यकीन माने सोशल मीडिया के ऊपर हर आम इशू के ऊपर वो बात करता था। अब उसने ये जो है वो डाके या इस तरह की चीज़ों से उसने तौबा कर ली थी। आपको पता है एक मशहूर टिकटॉकर जो था जिसका बाजा घूम गया था, तो वो उसकी अगर ये आज मुजरिम होता तो उसको भी उठा लेता ना उसके बिल्कुल ऊपर। जी, ये सोच तलब बातें हैं कि जैसे कि ज़रीफ़ ने बताया कि शाहिद लुंड एक तरफ तो डाकू मशहूर था और संगीन मुकदमात भी थे, दूसरी तरफ सोशल मीडिया स्टार भी बन चुका था और वो ऐसी बातें करता था जो आवाम को पसंद थी। इसी वजह से शाहिद लुंड तो मारा गया, लेकिन सोशल मीडिया पर आज भी उसका नाम जो है वो ज़िंदा है और लोग उसको फॉलो कर रहे हैं और यकीन माने उनकी बातों को जो है सोशल मीडिया की पोस्टें। पोस्टें शेयर कर रहे हैं। तो आज के प्रोग्राम में दीजिएगा राना उस्मान मोहम्मद ज़रीफ़ को इजाज़त। अगले प्रोग्राम में फिर इंशाल्लाह आपकी खिदमत में हाज़िर होंगे। अल्लाह हाफ़िज़।